वसीला उर्दू टीवी आपके रूबरू है। अना का खत लिख करके जिंदगी में बढ़ नहीं सकते। अना का खत लिख करके जिंदगी में बढ़ नहीं सकते। हमीयत को कभी जीना बनाकर चढ़ नहीं सकते। अना का खत लिख करके जिंदगी में बढ़ नहीं सकते। हमीयत को कभी जीना बनाकर चढ़ नहीं सकते। मुबारक हो तुम्ही को कामरानी दरगदाई भी। मुबारक हो तुम्ही को कामरानी दरगदाई भी। अमीर शहर का हम तो खसीदा पढ़। मुबारक हो तुम्ही को कामरानी, मुबारक हो तुम्ही को कामरानी दरगदाई भी। अमीर शहर का हम तो खसीदा पढ़ नहीं सकते। अना का खत लिख करके जिंदगी में पढ़ नहीं सकते। खत लिख करके और ये कथा वो और होंगे जो कीना फजूल रखते हैं। वो और होंगे जो कीना फजूल रखते हैं, जो अहले ज़र्फ़ हैं आला उसूल रखते हैं। वो और होंगे जो कीना फजूल रखते हैं, जो अहले ज़र्फ़ हैं आला उसूल रखते हैं। कसम खुदा की निभाते हैं उनसे भी अकरम। कसम खुदा की निभाते हैं उनसे भी अकरम। जो लब पे फूल दिलों में बबूल रखते हैं। कसम खुदा की वो और होंगे जो कीना फजूल रखते हैं, जो आला ज़र्फ़ हैं आला उसूल रखते हैं। कसम खुदा की निभाते हैं उनसे भी अकरम। जो लब पे फूल दिलों में बबूल रखते हैं। जो लब पे फूल दिलों में बबूल रखते हैं। और गज़ल के दो चार शेर देख लीजिए। गम का हर मारे का हमने सर कर दिया। गम का हर मारका हमने सर कर दिया। शहर रंजो अलम में घर कर दिया। गम का हर मारका हमने सर कर दिया। शहर रंजो अलम में ही घर कर दिया। ज़र्फ़ की बात थी कैसे मुंह मोड़ते। ज़र्फ़ की बात थी कैसे मुंह मोड़ते। जुगनों को बेरश के खमर कर दिया। ज़र्फ़ की बात थी कैसे मुंह मोड़ते। जुगनों को बेरश के खमर कर दिया। जिंदगी में सदा मुस्कुराते रहे। जिंदगी में सदा मुस्कुराते रहे। तलखी ज़ीस्त को मोतबर कर दिया। जिंदगी में सदा मुस्कुराते रहे। तलखी ज़ीस्त को मोतबर कर दिया। हसरतों का लहू हम पिलाते रहे। हसरतों का लहू हम पिलाते रहे। हसरतों का लहू हम पिलाते रहे। आंसुओं को भी लालो गोहर कर दिया। हसरतों का लहू हम पिलाते रहे। हसरतों का लहू हम पिलाते रहे। आंसुओं को भी लालो गोहर कर दिया। बोए अल्फाज लहराई फसले गजल। बोए अल्फाज लहराई फसले गजल। सरज़मीने तख़य्युल को तर कर दिया। बोए अल्फाज लहराई फसले गजल। सरज़मीने तख़य्युल को तर कर दिया। जोश ईमा से अकरम था मामूर दिल। जोश ईमा से अकरम था मामूर दिल। शान किसरा को ज़ेरो ज़बर कर दिया। गम का हर मारे का हमने सर कर दिया। शहर रंजो अलम में ही घर कर दिया। अब हिंदी के मुतबर शायर कमल राजपूत साहब को इजाजत सुपन दे रहा हूँ। उर्दू के शायर। अच्छा जी। प्यार के नगमे पुराने हो गए। प्यार के नगमे पुराने हो गए। दूर हमसे सब तराने हो गए। ये शेर आपको पसंद आएगा सबको। आ तेरा सजदा करूं हर सांस से। आ तेरा सजदा करूं हर
सांस तेरा सजदा करें। से देख तुझसे मिल जमाने हो गए। देख तुझसे मिल जमाने हो। जमाने हो गए। मत्ता इसका खिल कमल तू रोज खिल हर हाल में, खिल कमल तू रोज खिल हर हाल में, बेकसी के सब बहाने हो गए, यार के नगमे पुराने हो गए। एक गजल में कहत में दिल को हमारे प्यार के काबिल नहीं समझा, दिल को हमारे प्यार के काबिल नहीं समझा, जालिम जमाने ने उसे कातिल नहीं समझा। दिल को हमारे प्यार के काबिल नहीं समझा, जालिम जमाने ने उसे कातिल नहीं समझा। दिल को मोहब्बत की सजा दर रोज जिसने दी, दिल को मोहब्बत की सजा दर रोज जिसने दी, सत्य हमारे प्यार के संग दिल नहीं समझा, सत्य हमारे प्यार के संग दिल नहीं समझा। किसको बताएं ये खास इरफान भाई आप सुनिएगा, किसको बताएं हिज्र के सदमात का जादू, किसको बताएं हिज्र के सदमात का जादू, दिल को मिला ऐसा सुकून हासिल नहीं समझा, दिल को मिला ऐसा सुकून हासिल नहीं समझा। फुर्सत मिले तो राज दिल उसको सुनाए हम, फुर्सत मिले तो राज दिल उसको सुनाए हम। अच्छा हवा उसने हमें बुज़दिल नहीं समझा, अच्छा हवा उसने हमें बुज़दिल नहीं समझा। मक्ते पे आया हूँ, खिल के कमल के गर्दिशों ने, खिल के कमल ने गर्दिशों को मात ऐसी दी, खिल के कमल ने गर्दिशों को मात ऐसी दी, ताज़िंदगी उसने मुझे गाफिल नहीं समझा, ताज़िंदगी उसने मुझे गाफिल नहीं समझा। दिल को हमारे प्यार के काबिल नहीं समझा, जालिम ज़माने ने उसे कातिल नहीं समझा। अनवर जी साहब से गुजारिश करूंगा कि तशरीफ लाएं। हुस्नो बयां व फिक्र का मेयार देखकर, खत मेरा नाप लो मेरे अशार देखकर, मालूम होगा चांद है कितने शबाब पर, मालूम होगा चांद है कितने शबाब पर, दरिया का जोर व लहरों की रफ्तार देखकर। एक खतर है, इज्जत के वास्ते न तो खिदमत, इज्जत के वास्ते न तो शोहरत के वास्ते, करता हूँ शायरी मैं खिदमत के वास्ते। उर्दू है जान मेरी और ये ज़बान मेरी, उर्दू है जान मेरी और ये ज़बान मेरी, तस्कीन दिल है बन के राहत के वास्ते। तब मैं एक गज़ल समाज फरमाए। अंधेरे घर के लिए रोशनी जरूरी है, अंधेरे घर के लिए रोशनी जरूरी है, अंधेरे घर के लिए रोशनी जरूरी है। गरीब होंठों पे हरदम हंसी जरूरी है, गरीब होंठों पे हरदम हंसी जरूरी है। जिगर के खून से गुलशन को कीजिए सैराब, जिगर के खून को गुलशन से कीजिए सैराब, कली चिटकने को डाली हरी जरूरी है, कली चिटकने को डाली हरी जरूरी है। हवाए नफरत तासुब का रुख बदल डालो,
ہوائے نفرت تعصب کا رخ بدل ڈالو، ہر ایک قلب کو اب پیار ہی ضروری ہے، ہر ایک قلب کو اب پیار ہی ضروری ہے۔ ہم ابر بن کے گرائیں گے خون کی شبنم، ہم ابر بن کے گرائیں گے خون کی شبنم، چمن کے پھولوں کو اب تازگی ضروری ہے، چمن کے پھولوں کو اب تازگی ضروری ہے۔ ہم ابر بن کے گرائیں گے خون کی شبنم، چمن کے پھولوں کو اب تازگی ضروری ہے۔ بکھر نہ جائے کہیں اس وطن کا شیرازہ، بکھر نہ جائے کہیں اس وطن کا شیرازہ، کٹھن ہے ماری کا زندہ دلی ضروری ہے، کٹھن ہے ماری کا زندہ دلی ضروری ہے۔ جو جان نثار کیے اپنی اس وطن کے لیے، جو جان نثار کیے اپنی اس وطن کے لیے، ان رہنماؤں کی اب پیروی ضروری ہے، ان رہنماؤں کی اب پیروی ضروری ہے۔ شعر آخر، کسی کو غیر نہ سمجھو اگر ہے پاس وفا، کسی کو غیر نہ سمجھو اگر ہے پاس وفا، ہاں اتحاد ہمیں، ہاں اتحاد ہمیں دائمی ضروری ہے، ہاں اتحاد ہمیں دائمی ضروری ہے۔ مقطع پر آیا ہوں، ملاحظہ کیجئے۔ کبھی زمانے کی جانب نہ رکھ نظر انور، کبھی زمانے کی جانب نظر نہ رکھ انور، خود اپنے حال سے، خود اپنے حال سے وابستگی ضروری ہے، خود اپنے حال سے وابستگی ضروری ہے، اندھیرے گھر کے لیے روشنی ضروری ہے۔ اب میں جناب ندیم فاطمی صاحب سے گزارش کروں گا کہ تشریف لائیں۔ ملا ہے جب سے مجھے تیرے پیار جیسا کچھ، ملا ہے جب سے مجھے تیرے پیار جیسا کچھ، ہر ایک سمت ہے منظر بہار جیسا کچھ، ملا ہے جب سے مجھے تیرے پیار جیسا کچھ، ہر ایک سمت ہے منظر بہار جیسا کچھ، سفید رکھتے ارادے اگر، سفید رکھتے ارادے اگر، یقیناً ہی دلوں میں آتا نہ ہرگز غبار جیسا کچھ، سفید رکھتے ارادے اگر، یقیناً ہی دلوں میں آتا نہ ہرگز غبار جیسا کچھ۔ شعر لکھیے، زبان کھلتے ہی یوں سنگ ریزے ٹوٹ پڑے، زبان کھلتے ہی یوں سنگ ریزے ٹوٹ پڑے، ایک ایک رشتہ ہوا تار تار جیسا کچھ، زبان کھلتے ہی، زبان کھلتے ہی یوں سنگ ریزے ٹوٹ پڑے، زبان کھلتے ہی یوں سنگ ریزے ٹوٹ پڑے، ایک ایک رشتہ ہوا تار تار جیسا کچھ، رشتہ ہوا تار تار جیسا کچھ۔ شعر دیکھیے گا، بکھرنا
टूटना जुड़ना संभलना फिर गिरना, बिखरना टूटना गिरना संभलना फिर गिरना, मेरे वजूद में है इंतशार जैसा कुछ। बिखरना टूटना गिरना, बिखरना टूटना जुड़ना संभलना फिर गिरना, मेरे वजूद में है इंतशार जैसा कुछ। बहुत अच्छे रजब भाई। शुक्रिया। ये देखिए, अजीब दर्द अजब एक चुभन है मुद्दत से, अजीब दर्द अजब एक चुभन है मुद्दत से, छुपा हुआ है मेरे दिल में खार जैसा कुछ। अजीब दर्द अजब एक चुभन है मुद्दत से, छुपा हुआ है मेरे दिल में खार जैसा कुछ। ये शेर देखिए, गमों की खाई से बाहर निकलना चाहूं मगर, गमों की खाई से बाहर निकलना चाहूं मगर, दबा रहा है मुझे एक हिसाब जैसा कुछ। गमों की खाई से बाहर निकलना चाहूं मगर, दबा रहा है मुझे एक हिसाब जैसा कुछ। इसलिए मुझे है याद तुम्हें हो न हो हुआ था कभी, मुझे है याद तुम्हें हो न हो हुआ था कभी, हमारे दरमियान खौलो खरार जैसा कुछ। मुझे है याद तुम्हें हो न हो हुआ था कभी, हमारे दरमियान खौलो खरार जैसा कुछ। आखिर से पहुंचा हूँ कि कोई बचा ले नजर और कोई बगौर बढ़े। इसके काफिए को देखिए, कोई बचा ले नजर और कोई बगौर पढ़े, है दौरे हाजिरा एक इश्तिहार जैसा कुछ। कोई बचा ले नजर, कोई बचा ले नजर और कोई बगौर पढ़े, है दौरे हाजिरा एक इश्तिहार जैसा कुछ। मतलब पहुंचा हूँ ये और बात के बेचैनियां मिली है नदीम, ये और बात के बेचैनियां मिली है नदीम, मैं मांगता ही रहा हूँ खरार जैसा कुछ, मैं मांगता ही रहा हूँ खरार जैसा कुछ। मिला है जब से मुझे तेरे प्यार जैसा कुछ, हर एक समत है मंजर बहार जैसा। कोई बचा ले नजर और कोई बगौर पढ़े, कोई बचा ले नजर और कोई बगौर पढ़े, है दौरे हाजिरा एक इश्तिहार जैसा कुछ। जनाब महमूद शाही साहब जो गढ़वा से तशरीफ लाए हैं, मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि तशरीफ लाए। बहुत अच्छे गजल का मसला कहा है, एक पोशीदा डर बुलाता है, एक पोशीदा डर बुलाता है, जिस्मो जान के उधर बुलाता है। एक पोशीदा डर बुलाता है, जिस्मो जान के उधर बुलाता है, और कहा है कि रोशनी गुमराही का बाइस है, रोशनी गुमराही का बाइस है, मुझको अंधा सफर बुलाता है। रोशनी गुमराही का बाइस है, मुझको अंधा सफर बुलाता है, और कहा है कि जायकों का फरेब टूटा है, जायकों का फरेब टूटा है, जर्द कड़वा समर बुलाता है। जायकों का फरेब टूटा है, जर्द कड़वा समर बुलाता है। और देखिए कि दरमिया है फसील पत्थर की, दरमिया है फसील पत्थर की, जख्म दर जख्म सर बुलाता है। दरमिया है फसील पत्थर की, जख्म दर जख्म सर बुलाता है। और शेर कहा है कि बीच जंगल के मुंतजिर है मेरा, बीच जंगल के मुंतजिर है मेरा, सब्ज तन्हा शजर बुलाता है। बीच जंगल के मुंतजिर है मेरा, सब्ज तन्हा शजर बुलाता है। और ऐसे देखें कि उंगलियां भी जबान रखती हैं, उंगलियां भी जबान रखती हैं, बेसदा है मगर बुलाता है। उंगलियां भी जबान रखती हैं, कि उंगलियां भी जबान रखती हैं, जबान रखती हैं, उंगलियां भी जबान रखती हैं, बेसदा है मगर बुलाता है। और लौट आया हूँ शहर से शाहिद, लौट आया हूँ शहर से शाहिद, एक वीरान दर बुलाता है। अच्छी मदद सुनाई आपने, शुक्रिया। जनाब गुफरान अमजद साहब से मैं गुजारिश करूंगा, गुफरान अमजद साहब। एक मतलब शेर,
بالکل تازہ، اس کے بعد غزل بھی بالکل تازہ. دیکھیں کہ کبھی جگنو کبھی کٹیا کا دیا بنتے تھے، کبھی جگنو کبھی کٹیا کا دیا بنتے تھے، وہ بھی خاموش ہیں جو دل کی صدا بنتے تھے، وہ بھی خاموش ہیں جو دل کی صدا بنتے تھے. اور شعر دیکھیں کہ اب سے پہلے بھی جھکایا نہ جبیں کو ہم نے، اب سے پہلے بھی جھکایا نہ جبیں کو ہم نے، اب سے پہلے بھی کئی لوگ خدا بنتے تھے، اب سے پہلے بھی جھکایا نہ جبیں کو ہم نے، اب سے پہلے بھی کئی لوگ خدا کیا کہنے ہیں، واہ واہ واہ. اب سے پہلے بھی کئی لوگ خدا بنتے تھے. بہت شکریہ. مطلب حاضر کرتا ہوں کہ دامن دل کی تمنا تو ہے بھیگے تب نہ، دامن دل کی تمنا تو ہے بھیگے تب نہ، ابر اخلاص ذرا ٹوٹ کے برسے تب نہ، ابر اخلاص ذرا ٹوٹ کے برسے تب نہ. اور شعر دیکھیں کہ دھوپ ہی دھوپ سرے راہ گزر دور تلک، دھوپ ہی دھوپ سرے راہ گزر دور تلک، کوئی سایہ کسی دیوار سے نکلے تب بہت اچھے. بھی دھوپ سرے راہ گزر دور تلک، کوئی سایہ کسی دیوار سے نکلے تب نہ، کوئی سایہ کسی دیوار سے نکلے تب نہ. کہ میرے ہونے کا یقین اس کو بھی ہو جائے گا، میرے ہونے کا یقین اس کو بھی ہو جائے گا، چاندنی صبح کی دیوار پہ اترے تب نہ، چاندنی صبح کی دیوار پہ اترے تب نہ، چاندنی صبح کی دیوار پہ اترے تب نہ. شرمندہ فرمائے کہ اس کو احسان جتانے میں ہے اجلت کیسی، اس کو احسان جتانے میں ہے اجلت کیسی، کر کے احسان ذرا دیر کو ٹھہرے تب نہ، کر کے احسان ذرا دیر کو ٹھہرے تب نہ. اور شعر دیکھیں کہ کیا یوں ہی دور سے ملتے ہیں کئی لوگوں سے، کیا یوں ہی دور سے ملتے ہیں کئی لوگوں سے، ہم نے کھائے ہیں کئی لوگوں سے دھوکے تب نہ، ہم نے کھائے ہیں کئی لوگوں سے دھوکے تب نہ. اور آخری شعر سماپت فرمائے کہ بے حسی اوڑھ کے میں بھی کبھی سو جاؤں مگر، بے حسی اوڑھ کے میں بھی کبھی سو جاؤں مگر، میرے احساس کا پندار بھی ٹوٹے تب نہ، میرے احساس کا پندار بھی ٹوٹے تب نہ. اور مقصد فرمائے کہ میری آنکھوں میں چمک رقص کنا ہو امجد، میری آنکھوں میں چمک رقص کنا ہو امجد، خواب میرا در تعبیر سے نکلے تب نہ، خواب میرا در تعبیر سے نکلے تب نہ، دامن دل کی تمنا تو ہے بھیگے تب نہ، ابر اخلاص ذرا ٹوٹ کے برسے تب نہ، دھوپ ہی دھوپ سرے راہ گزر دور. بہت اچھا شعر ہے. کوئی سایہ کسی دیوار سے نکلے تب نہ. ہندو کام اثر زندگی بھر زندگی سے میں گلا کرتا رہا، کیا کرنا تھا ہم کو اور کیا کرنا. زندگی بھر زندگی سے ہم گلا کرتے رہے، کیا کرنا تھا ہم کو اور کیا کرتے رہے. اس بظاہر تیرگی سے اے دوست گھبرانا نہیں، اس بظاہر تیرگی سے اے دوست گھبرانا نہیں، اس کے پیچھے روشنی ہے تم نے پہچانا نہیں، اس کے پیچھے روشنی ہے تم نے پہچانا نہیں. اور ہر کسی کے ساتھ ہو لیتا ہوں اپنا جان کر، ہر کسی کے ساتھ ہو لیتا ہوں اپنا جان کر، اور جو بھی کہہ لو مجھے لیکن میں دیوانہ نہیں، اور جو بھی کہہ لو مجھے. اور ایک غزل کے چند شعر کہنے پڑتے ہیں کہ بے خودی میں ہی بے کلیسی ہے، بے خودی میں ہی بے کلیسی ہے، راکھ سینے میں کچھ دبی سی ہے، اور ہر طرف تیرگی ہے ویسے تو
हर तरफ गिर की है वैसे तो दिल जले हैं तो रोशनी सी है। दिल जले हैं तो रोशनी सी है। बहुत अच्छा। और रात भर खुद जला तो ये पाया, रात भर खुद जला तो ये पाया, इश्क की आग कुछ नई सी है, इश्क की आग कुछ नई सी है। शेर है कि दिन है जलते हुए भगोले सा, दिन है जलते हुए भगोले सा, रात ठहरी हुई नदी सी है, रात ठहरी हुई नदी सी है। और उसके साथ ही मक्ता देखने बशर इस बार करता हूँ तकल्लुफ़ कि रात ढूंढो नहीं बशर इसमें, रात ढूंढो नहीं बशर इसमें, रोशनी आज रोशनी सी है। नाम तो मेरा हिंदुस्तान ताकिरस है और गजल में बशर का लफ्ज़ करते हैं। अब जनाब सरदार वहाब दानिश साहब गजल सुनाएं। दिल में जज्बा अगर नहीं आता, दिल में जज्बा अगर नहीं आता, हौसला उम्र भर नहीं आता, हौसला उम्र भर नहीं आता। वो बड़े खुश नसीब होते हैं, वो बड़े खुश नसीब होते हैं, जिनके हिस्से में दर नहीं आता, जिनके हिस्से में दर नहीं आता। वो बड़े खुश नसीब होते हैं, जिनके हिस्से में दर नहीं आता। दिल का आईना खाली खाली है, दिल का आईना खाली खाली है, कोई चेहरा नजर नहीं आता, कोई चेहरा नजर नहीं आता। दिल का आईना खाली खाली है, कोई चेहरा नजर नहीं आता। मकसद समाप्त फरमाइएगा। वक्त की कद्र कीजिए दानिश, वक्त की कद्र कीजिए दानिश, वक्त फिर लौट कर नहीं आता, वक्त फिर लौट कर नहीं आता। दिल में जज्बा अगर नहीं आता, हौसला उम्र भर नहीं गुजारिश करूंगा। सबसे पहले तो मैं आदरणीय खलील मामून जी को बहुत बहुत बधाई देता हूँ। इतनी अच्छी महफिल इन्होंने आज की सजाई, और जैसे हम कहते हैं कि ऑल इन वन, ऐसा बहुत कम जगहों पर मिलता है जहाँ साहित्य के बारे में चर्चा भी हो, हमारे साहित्य के बारे, साहित्य के साथ साथ तर्जुमा भी हुआ यहाँ पर, और अच्छी अच्छी कविताएं और गज़लें सुनने को मिली। ऐसा बहुत कम जगह मिलता है,
اور یہ بہت ضروری ہے. جیسا آج کارکرم ہوا ویسے کارکرم کا بنگلور میں یا پورے بھارت میں ہونا بہت ضروری ہے. یہاں پر ہم نے کیا دیکھا کہ ہم جو سب سے ضروری چیز ہے زندگی کی بھاشا زبان ہم اس کو کتنا اہمیت دے رہے ہیں. آج ہمارے گھر کے بچے اپنی زبان چھوڑ کر کے انگریزی کے پیچھے دوڑ رہے ہیں. زبان جب چھوڑ رہے ہیں تو تہذیب بھی چھوڑ دے رہے ہیں, ہماری سبھیتا بھی ساتھ میں چلی جا رہی ہے. اور باقی جب ان کے جیون میں جب بڑے ہوتے ہیں تو ایک کھوکھلا پن آتا ہے. اس کھوکھلے پن کو بھرنے کے لیے وہ طرح طرح کے ہتھکنڈے اپناتے ہیں اور غلط راستے پہ جاتے ہیں. اس لیے اپنی بھاشا کو بچانا بہت ضروری ہے. وہ بھاشا ہندی ہو, اردو ہو, کنڑ ہو, کوئی بھی بھاشا ہو. ہم باہر جائیں تو بھلے ہی کوئی بھی بھاشا بولیں, لیکن جب ہم اپنے گھر پہنچے تو ہمیں اپنی بھاشا بولنی چاہیے. میں خلیل صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے اچھی بڑھیا محفل سجائی, اور ان کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے بلایا. تو میں 4 پنکتیوں سے آپ جوڑتا ہوں کہ کون سی زندگی کی کہانی لکھوں, دھوپ کو کس طرح رات رانی لکھوں, آپ چاہے تو لکھ دوں خوشی درد کو, آپ چاہے تو لکھ دوں خوشی درد کو, آنسوؤں کو مگر کیسے پانی. ایک 4 پنکتی اور دیکھیے کہ صحرا میں کوئی پھول کھلا کر تو دیکھیے, صحرا میں کوئی پھول کھلا کر تو دیکھیے, صحرا میں کوئی پھول کھلا کر تو دیکھیے, دشمن سے کبھی ہاتھ ملا کر تو دیکھیے, دشمن سے کبھی ہاتھ ملا کر تو دیکھیے, مندر کی نہ درکار نہ مسجد کی ضرورت, مندر کی نہ درکار نہ مسجد کی ضرورت, پانی کسی پیاسے کو پلا کر تو دیکھیے, پانی کسی پیاسے کو پلا کر تو دیکھیے. اور ایک غزل کے کچھ شعر میں عرض کرنا چاہتا ہوں. راہوں کے درمیان جو پتھر نہیں آتے, راہوں کے درمیان جو پتھر نہیں آتے, چلنے کے سلیقے بھی برابر نہیں آتے, چلنے کے سلیقے بھی برابر نہیں آتے, اور رہنے لگے ہیں جب سے مکانوں میں شہر کے, رہنے لگے ہیں جب سے مکانوں میں شہر کے, چھت پہ گلہری اور کبوتر نہیں آتے, رہنے لگے ہیں جب سے مکانوں میں شہر کے, رہنے لگے ہیں جب سے مکانوں میں شہر کے, چھت پہ گلہری اور کبوتر نہیں آتے, تھوڑی سی کامیابی کیا ملی حضور کو, تھوڑی سی کامیابی کیا ملی حضور کو, دیکھو کہ ان کے پاؤں زمین پر نہیں آتے, دیکھو کہ ان کے پاؤں زمین پر نہیں آتے, بہتر ہے ان سے دور بہت دور ہی رہیں, بہتر ہے ان سے دور بہت دور ہی رہیں, اپنی خودی سے جو کبھی باہر نہیں آتے, اپنی خودی سے جو کبھی باہر نہیں آتے, کہنے کو لوگ کہتے ہیں شیشے کے شہر میں, کہنے کو لوگ کہتے ہیں شیشے کے شہر میں,
कैसे करें यकीन की पत्थर कहने को लोग कहते हैं शीशे के शहर में, कैसे करें यकीन की पत्थर नहीं आते। कहते हैं लोग इनको भला आदमी मगर, कहते हैं लोग इनको भला आदमी मगर, बच्चे न जाने क्यों यहाँ डर कर नहीं आते। बच्चे न जाने क्यों यहाँ डर कर नहीं आते। और जिद करके थमाते थे जो तहजीब की किताब, जिद करके थमा देते जो तहजीब की किताब। बच्चों के हाथ में कभी खंजर नहीं आते। और आखिरी शेर देखें, कितना अजीब तर है ये दस्तूर जिंदगी, कितना अजीब तर है ये दस्तूर जिंदगी। कांधे पे जाने वाले कभी घर नहीं आते। Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications.